बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। इमरान वसीम हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, आज की हमारी ये वीडियो फुली लोडेड होगी। उस तरह से लोडेड नहीं होगी जिस तरह से हमारे एक साथी कहते हैं, और फिर उनके तबसरों का, उनके तज्ज़ियों का और उनकी ख़बरों का, जिस तरह से जनाजा आपने भी निकलता देखा, हमने भी जनाजा निकलता देखा, उस तरह से लोडेड नहीं होगी। हमारी ये वीडियो मुकम्मल हक़ाइक़ के ऊपर जो है वो एक लोडेड वीडियो है, और इसमें बहुत सारी मालूमात आपको मिलेंगी, बहुत सारे चेहरे दोबारा से खुल कर जो है वो आपके सामने आ जाएंगे। नाज़रीन, एक कॉल है कि ये ना देखो कौन कह रहा है, ये देखें कि वो कह क्या रहा है। नाज़रीन, एक तरफ तो करप्ट माफिया के वो गुमाश्ते हैं जो रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर तोते की तरह ये रट लगा कर बैठे हैं कि वज़ीर आज़म इमरान खान से फ़ैसले नहीं हो रहे कि कोरोना से किस तरह से बचना है, और इस बुनियाद के ऊपर वज़ीर आज़म इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान बहुत ज़्यादा इख्तलाफात जो है वो पैदा हो चुके हैं। दूसरी तरफ नाज़रीन, हम बात करेंगे उन एंकर्स की कि एक तरफ तो ये लोग हैं जो मनफी प्रोपोगंडा कर रहे हैं, दूसरी तरफ जो एंकर्स हैं जो वज़ीर आज़म इमरान खान के ऊपर तनकीद भी करते हैं, जिनमें मोहम्मद मालिक साहब भी हैं, हामिद मीर साहब भी हैं, आमिर मतीन साहब भी हैं। कल मोहम्मद मालिक साहब के प्रोग्राम में हामिद मीर साहब भी मौजूद थे, आमिर मतीन साहब भी मौजूद थे। इस पर वीडियो आबिद दिलीप साहब ने भी की है, लेकिन एक और एंगल से की है। लेकिन हम एक और एस्पेक्ट आपको दिखाना चाह रहे हैं कि इन तीनों एंकर साहबान ने उस प्रोग्राम के अंदर बैठकर इस बात को एडमिट किया कि इन हालात के अंदर जो मुश्किल फ़ैसले हुकूमत ने किए हैं, वज़ीर आज़म इमरान खान ने किए हैं, वो मुश्किल फ़ैसले ही इन हालात में बेहतरीन फ़ैसले हैं। और नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको ये भी बताएंगे कि एक तरफ तो जहांगीर तरीन साहब हैं जो वज़ीर आज़म इमरान खान का इलेक्शन 2013 में जो धांधली के इल्ज़ामात लगाए गए थे उस पर वज़ीर आज़म इमरान खान का साथ छोड़ गए, और जो उनकी एक निजी गुफ्तगू हुई थी इमरान खान साहब के साथ वो उन्होंने पब्लिक कर दी, वो उन्होंने लीक कर दी। लेकिन वहीं पर एक शख्सियत, एक किरदार हामिद मीर साहब का भी है जो इमरान खान के उन इल्ज़ामात को इंडोर्स करते थे, और वो अदालत में गवाही देने के लिए भी गए थे कि इलेक्शन 2013 में धांधली हुई है। इस पर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले नाजरीन, जैसा कि मैंने आपको बताया कि कॉल ये है कि कौन कह रहा है, क्या कह रहा है, आपने ये देखना। कौन कह रहा है ये आपने नहीं देखना। कल मैंने आरिफ हमीद भट्टी साहब की एक वीडियो का हवाला दिया था, और हवाला देने का मकसद ये था कि जो रिसर्चर्स हैं, जो खुद एडमिट कर रहे हैं कि वो रिसर्चर्स हैं, वो ये कह रहे थे कि आरिफ हमीद भट्टी साहब ये कह रहे हैं कि इख्तलाफात बहुत ज़्यादा संगीन हो चुके हैं और वज़ीर आज़म इमरान खान ने इस्तीफ़ा भिजवा दिया है, असम्बलियाँ तहलील करने की समरी भिजवा दी है। तो मैं ये कहना चाह रहा था कि जो लोग आरिफ हमीद भट्टी साहब को कोट कर रहे थे, तो उनके बरक्स, उनके दावों के बरक्स आरिफ हमीद भट्टी साहब ने यह कह दिया है कि असम्बलियाँ तहलील करने की वज़ीर आज़म इमरान खान के हवाले से जितनी खबरें चल रही हैं उनमें कोई सदाकत नहीं है। अब हम आ जाते हैं हामिद मीर साहब पर। कल वो प्रोग्राम में शरीक हुए, मोहम्मद मालिक साहब के प्रोग्राम में, और उसमें आमिर मतीन साहब भी थे। उसमें एक तो एतराफ़ किया गया है मोहम्मद मालिक साहब की तरफ से कि ये जो कंट्रोवर्सी चली है कि ये वीडियो जो रिपोर्ट थी आटा चीनी बहरान के हवाले से लीक की गई थी, उन्होंने इस बात का एतराफ़ किया कि ये रिपोर्ट उन्हें शहजाद अकबर साहब ने, जिस दिन ये सोशल मीडिया के ऊपर चली है, तो उन्हें 5:30 बजे उसकी कापी दे दी गई थी, और उन्हें ये बता दिया गया था कि बाकी मीडिया को भी, मोहम्मद मालिक साहब ने कहा कि उन्हें ये बता दिया गया था कि ये बाकी मीडिया को भी जारी कर दी जाएगी। लेकिन वहीं पर हामिद मीर साहब ने शिकवा किया कि आपको तो 5:30 बजे मिल गई, लेकिन हमें ये जो रिपोर्ट थी वो 8:30 बजे मिली। और ये बिल्कुल बात उनकी दुरुस्त है। 92 चैनल पर भी ये तकरीबन कोई 8:30 बजे मिली थी, 8 बजे मिली थी या 8:30 मिली थी। तो हमने बैठकर तकरीबन कोई 8:30 बजे उस रिपोर्ट के टिकर बनाए थे, और आमिर मतीन साहब ने और हामिद मीर साहब ने और मोहम्मद मालिक साहब ने इस प्रोग्राम में बैठकर इस बात का एतराफ़ किया कि वज़ीर आज़म इमरान खान जो फ़ैसले कर रहे हैं वो बिल्कुल बेहतरीन फ़ैसले हैं। और जो लोग ये कहते हैं, बल्कि हामिद मीर साहब ने तो ये कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान के ऊपर ये दबाव था माफिया की तरफ से कि आप ये रिपोर्ट पब्लिक ना करें, लेकिन वज़ीर आज़म इमरान खान ने ये रिपोर्ट पब्लिक करके इस्लाहात का आगाज़ कर दिया है। वहीं उनके जानिब से ये भी बताया गया कि जहांगीर तरीन को साइडलाइन क्यों किया गया है। उनके जानिब से बताया गया कि जब ये इत्तेहादी जो है वो अपने पर तोलना शुरू हुए थे मौलाना फजलुर रहमान के धरने के बाद, जब वो इस्लामाबाद में आए थे, तो इत्तेहादियों की जानिब से वज़ीर आज़म इमरान खान को ये बावर कराया गया, जब परवेज़ इलाही की वज़ीर आज़म इमरान खान से वन एंड वन मुलाकात भी हुई, तो उसमें ये बावर कराया गया कि ये जो इत्तेहादी इमरान खान साहब के साथ दे रहे हैं उसकी वजह सिर्फ जहांगीर तरीन है। तो इन बातों को वज़ीर आज़म इमरान खान नोट करते चले आए। आटा चीनी का बहरान आया, तो इसमें वज़ीर आज़म इमरान खान ने जो फ़ैसला किया है कि
اور جو رپورٹ یہ پبلک کی ہے اور جہانگیر ترین صاحب کو جو سائڈ لائن کیا ہے، اس میں انہوں نے یہ اعتراف کیا کہ وزیر اعظم عمران خان نے اپنی اتھارٹی دکھائی ہے، وزیر اعظم عمران خان نے اپنے مسلز دکھائے ہیں۔ تو ایک طرف تو وہ لوگ ہیں جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان کو کھڈے لائن لگا دیا گیا ہے، تو حامد میر صاحب نے کہا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان جو فیصلے کر رہے ہیں، چاہے کرونا وائرس کے حوالے سے ہیں، چاہے مافیا کو بے نقاب کرنے کے حوالے سے ہیں، اصلاحات کی طرف عمران خان جا رہے ہیں، اپنی اتھارٹی وزیر اعظم پاکستان عمران خان منوا رہے ہیں۔ وہیں پر مالک صاحب نے یہ کہا کہ یہ عمران خان صاحب تو جو چیخ کر لوگوں کو یہ کہہ رہے ہیں کہ گھروں پر رہیں، لیکن لوگ اس بات کو ایڈمٹ نہیں کر رہے۔ عمران خان صاحب چیخ کر تھک گئے ہیں اور لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جو مشکل وقت ہے وہ گزر چکا ہے، تو اس میں بھی انہوں نے لوگوں سے یہ ریکویسٹ کی خدا را اپنے گھروں پر رہیں، ابھی اپنا مشکل وقت آنے والا ہے۔ اور اسی طرح سے عامر متین صاحب نے یہ کہا کہ عمران خان صاحب کے پاس دو راستے تھے، ایک راستہ یہ تھا کہ وہ الیکٹیبل کے پریشر میں آتے اور یہ رپورٹ پبلک نہ کرتے، لیکن وزیر اعظم عمران خان نے یہ فیصلہ کیا اور یہ مشکل فیصلہ کیا کہ وہ رپورٹ پبلک کریں گے، اور اس پر انہوں نے سراہا وزیر اعظم عمران خان کے اس فیصلے کو۔ اور اب بات کر لیتے ہیں ناظرین، مطلب اس میں جو عابد اندلی صاحب نے ویڈیو کی تھی وہ انہوں نے ایک اور اینگل کے ساتھ کی تھی، لیکن میں ایک اور اینگل کے ساتھ یہ آپ کو سامنے رکھ رہا ہوں چیز کہ ایک طرف وہ لوگ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ اختلافات ہیں، وزیر اعظم عمران خان بالکل بے بس ہو چکے ہیں، دوسری طرف یہ اینکرز ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان فیصلے کر رہے ہیں، اپنی اتھارٹی منوا رہے ہیں، اور جو فیصلے کیے گئے ہیں اب تک مشکل حالات میں وہ بہتر فیصلے تھے، ریفارمز کی طرف وزیر اعظم عمران خان جانا چاہتے ہیں۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ جو جہانگیر ترین صاحب نے ایک انٹرویو میں ٹی وی کے اوپر کہا کہ جو الیکشن 2013 میں دھاندلی کے جو الزامات تھے وہ اتنے سنگین نہیں تھے، تھوڑی دھاندلی تھی، اتنے بڑے پیمانے پر نہیں ہوئی تھی، اور انہوں نے اس ٹی وی پروگرام میں حوالہ دیا کہ ان کی وزیر اعظم عمران خان سے ایک نجی گفتگو بھی ہوئی تھی کہ ہمیں جو شکست ہوئی ہے، جہانگیر ترین صاحب نے یہ کہا کہ میں نے عمران خان صاحب کو جا کے کہا کہ ہمیں جو شکست ہوئی تھی اس کی وجہ یہ تھی کہ ہم نے جو سیاسی خاندان ہیں جو الیکٹیبل ہیں وہ ہم نے اپنی پارٹی میں شامل نہیں کیے، اور میں نے وزیر اعظم عمران خان سے یہ کہا کہ اگر آپ وزیر اعظم بننا چاہتے ہیں تو آپ کو ان سیاسی خاندانوں کو اپنی جماعت میں شامل کرنا ہوگا۔ تو اس کے بعد ہم نے سیاسی خاندانوں کو اپنی پارٹی میں شامل کیا، اور 2018 میں اسی وجہ سے ہمیں فتح ملی، ہمیں کامیابی ملی۔ لیکن ناظرین یہاں پر تو ساتھ چھوڑ گئے جہانگیر ترین صاحب وزیر اعظم عمران خان کے جو ایلیگیشنز تھے، جو ایک پوائنٹ آف ویو تھا کہ 2013 کے الیکشن میں دھاندلی ہوئی، انہوں نے دھرنا دیا، 2014 میں آ کر پھر سپریم کورٹ میں ایک انکوائری کمیشن بنا، اس نے تحقیقات کی، جو اس کا رزلٹ آیا وہ علیحدہ بات ہے، لیکن وزیر اعظم عمران خان کا ایک سٹانس تھا کہ 2013 کے الیکشن میں دھاندلی ہوئی۔ لیکن اب وزیر اعظم عمران خان کو آپ یہ کہہ دیں کہ شرمندہ کر دیا گیا ہے جہانگیر ترین صاحب کی جانب سے یہ بات کر کے۔ لیکن آپ کو شاید یاد ہو نہ ہو، مجھے یہ یاد ہے کہ میں اس وقت بھی سپریم کورٹ کور کرتا تھا، جو ایک گواہوں کی لسٹ تحریک انصاف کی جانب سے سپریم کورٹ میں جب یہاں پر تحقیقات ہو رہی تھی، دھاندلی کے الزامات کا جائزہ لیا جا رہا تھا، چیف جسٹس ناصر الملک کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ بیٹھا تھا جس میں جسٹس امیر ہانی مسلم بھی شامل تھے، جسٹس اجاز افضل بھی شامل تھے، تو اس میں جو گواہان کی لسٹ دی گئی تھی اس میں حامد میر صاحب کا بھی نام تھا، اور حامد میر صاحب والنٹیئر رضاکارانہ طور پر بھی عدالت میں آ کر گواہی دینا چاہتے تھے، اور وہ آئے عدالت میں، انہوں نے بتایا کہ 2013 کے الیکشن میں دھاندلی ہوئی ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ مجھے نہیں معلوم کہ کتنے بڑے پیمانے کے اوپر ہوئی ہے، لیکن دھاندلی ہوئی ہے اور میرے پاس ثبوت ہیں، میرے پاس بیلٹ پیپر ہیں جو الیکشن کمیشن کی جانب سے چھپائے گئے تھے، اور جن کینڈیڈیٹس کو شکست ہوئی ہے خاص طور پر بلوچستان میں، ان کینڈیڈیٹس نے لا کر مجھے یہ بیلٹ پیپر دیے ہیں، اسی طرح کی بات تھی، اور انہوں نے وہ عدالت کے سامنے رکھے تھے، اور وزیر اعظم عمران خان کے دھاندلی کے حوالے سے جو بھی الزامات تھے 2013 کے الیکشن میں ان کو انہوں نے انڈورس کیا تھا، اور آج بھی حامد میر صاحب اپنی اس بات کے اوپر قائم ہیں، اور انہوں نے باقاعدہ جیسے میں نے بتایا نہ صرف انڈورس کیا بلکہ عدالت میں آ کر گواہی کی، اور گواہی کے لیے وزیر اعظم عمران خان کا نام بھی سجسٹ کیا گیا تھا کہ عدالت میں وہ بھی گواہی دیں گے ان الزامات کے اوپر، لیکن بعد میں یہ سوچا گیا کہ شاید کیونکہ نواز لیگ کے جو وکیل ہیں، حکومت کے جو وکیل ہیں شاہد حامد کی جانب سے، تو اگر وزیر اعظم عمران خان کٹہرے میں آتے ہیں، گواہی دیتے ہیں دھاندلی کے الزامات کے حوالے سے، تو جو پیرزادہ صاحب ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں جنت نصیب کرے، حفیظ پیرزادہ صاحب جو ہے وہ وکیل تھے عمران خان صاحب کے دھاندلی کا جو مقدمہ تھا، وہ مرحلہ تو گزر جائے گا جب وہ جرا کریں گے حفیظ پیرزادہ صاحب، لیکن یہ مرحلہ بڑا کٹھن ہوگا جب نواز شریف کے، شریف فیملی کے اور حکومت کے جو وکیل شاہد حامد صاحب ہیں وہ عمران خان کے اوپر جو ہے وہ بحث کریں گے، تو کچھ اس قسم کی چیزیں ہو سکتی ہیں جو اچھی نہ ہوں، جو مناسب نہ ہوں، تو اس لیے وزیر اعظم عمران خان کا نام اس وقت گواہ کے طور پر پیش ہونے سے واپس لے لیا گیا۔ لیکن ناظرین جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ جو گماشتے ہیں کرپٹ مافیا کے بہت زیادہ سرگرم ہو چکے ہیں، متحرک ہیں،
اور آپ کو معلوم ہے کہ کل الجزیرہ کے جس آرٹیکل کا بار بار حوالہ دیا جاتا رہا، اس کا جس طرح سے پوسٹ مارٹم کیا عادل وڑائی صاحب نے، فیکچولی کیا، عمر انعام صاحب نے کیا، وہ آپ کے سامنے ہے. لیکن کچھ اور باتیں بھی ناظرین آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں، کیونکہ کہا جاتا ہے کہ ہم ریسرچ کرتے ہیں، جو انٹرنیشنل میڈیا ہے ان کو بڑا مائنوٹلی جو ہے وہ ہم آبزرو کرتے ہیں، اور جو چیزیں ہوتی ہیں عوام کے سامنے رکھ دیتے ہیں. اور ناظرین ہم آپ کے سامنے ایک اور چیز رکھیں گے کہ جب ریسرچ کی بات کی جاتی ہے تو ایک ریسرچ جہاں نیو یارک ٹائم کی دی جاتی ہے کہ اس میں آرٹیکل چھپا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کو سائیڈ لائن کر دیا گیا ہے، بلکہ کھڈے لائن لگا دیا گیا ہے. اگر اس بات کو، اس خبر کو، نیو یارک ٹائم کی خبر کو درست مان لیا جائے تو کیا اگر پاکستان میں فوج بلانا کیا بری بات ہے؟ اگر اس بات کو تسلیم کر لیا جائے کہ فوج بلانے سے وزیر اعظم عمران خان کھڈے لائن لگے ہیں، تو فوج تو ڈونلڈ ٹرمپ نے امریکہ میں بھی بلا رکھی ہے، بورس جانسن نے برطانیہ میں بھی بلا رکھی ہے، اور جہاں جہاں پر یہ ایپیڈیمک ہے، جو پینڈیمک ہے کرونا وائرس کا، اٹلی میں، فرانس میں، اسپین میں، یورپ میں، وہاں پر فوج طلب کر لی گئی ہے. تو اگر اس آرٹیکل کو آپ درست مانتے ہیں تو آپ پھر خود سوچیں، تو پھر ان ممالک میں ان کے جو سربراہان ہیں، ڈونلڈ ٹرمپ ہیں، بورس جانسن ہیں، وہ بھی کھڈے لائن لگ چکے ہیں. اور جو انٹرنیشنل میڈیا کا حوالہ دیا جاتا ہے کہ ان میں جو آرٹیکل چھپ جاتا ہے وہ آسمانی صحیفہ ہوتا ہے. اور ابھی چند روز پہلے بی بی سی میں ایک خبر چھپی جس کو ڈان لوئک نے بھی کوٹ کیا، پیمرا نے ڈان نیوز نے اس کو شائع کیا، اور پیمرا نے ڈان نیوز کو اس پر نوٹس جاری کر دیا. لیکن میرے خیال سے یہ نوٹس واپس ہو جائے گا، کیونکہ وہ ڈان نیوز نے اپنی خبر نہیں دی، اس میں انٹرنیشنل میڈیا کو کوٹ کیا گیا ہے. اور اس میں یہ ایسے ہوتا ہے پاکستان میں کہ اگر ہمارے جو پرائیویٹ میڈیا ہے اس کے پاس خبر نہ ہو، لیکن اگر پی ٹی وی کو خبر چلا دیتا ہے تو اس کو پی ٹی وی کے ساتھ کوٹ کر کے، سرکاری میڈیا کوٹ کر کے چلا دیا جاتا ہے، تو جو برڈن ہوتا ہے تو وہ پھر سرکاری میڈیا کے اوپر چلا جاتا ہے. اور ڈان ٹی وی نے جو خبر چلائی ہے، ڈان نیوز نے جو خبر چلائی ہے، اس کا برڈن بی بی سی پر جائے گا. اور بی بی سی نے کیا خبر چلائی تھی کہ بورس جانسن انتقال کر چکے ہیں. تو یہ کریڈیبلٹی ہے. اور ہم سپریم کورٹ میں کور کرتے ہیں، ہم نے بہت ساری خبریں بی بی سی کی سپریم کورٹ کے حوالے سے جو ہے وہ غلط ثابت ہوتے ہم نے خود دیکھی ہیں، اور ہمیں فون آئے ہیں لوگوں کے، ہم نے بتایا کہ یہ خبر اس طرح سے نہیں، یہ اس طرح سے ہیں. اور جب سپریم کورٹ کی بات ہوئی تو اور بات بھی کر لیتے ہیں کہ سو موٹو سپریم کورٹ کی جانب سے لے لیا گیا ہے. یہ ایک ڈیلے خبر جو ہے وہ کل میڈیا پر نشر ہوئی، ہم نے بھی چلانی پڑی، ہمیں مجبوری تھی، اس کی ایک اور پیرامیٹرز تھے. یہ سو موٹو سپریم کورٹ کوئی پچھلے ہفتے لے چکی ہے، جب سپریم کورٹ نے وفاقی اور صوبائی حکومتوں سے رپورٹ طلب کی تھی کہ آپ نے کرونا وائرس سے بچنے کے حوالے سے کیا اقدامات کیے ہیں. یہ سو موٹو اس دن ہو چکا تھا اور اس پر زیادہ بحث کرنے کی ضرورت نہیں. لیکن کل خبر یہ کیوں لگی، اسے اس اینگل سے دینا چاہیے تھا کہ جو سپریم کورٹ نے ایک جو سکوپ تھا اس مقدمے کا، قیدیوں کی رہائی کا، اس کو جو وائڈن دیا تھا، اس کو علیحدہ سے سو موٹو کے طور پر رجسٹرڈ کر لیا ہے. سو موٹو اسی دن ہو چکا تھا. اور اب جو باقاعدہ جریدوں کا حوالہ دیتے ہیں، ریسرچ کا حوالہ دیتے ہیں، اور ایسے جو ریسرچ کرنے والے ہیں ان کی جانب سے ایک دعویٰ یہ بھی کیا گیا تھا کہ وزارت داخلہ کی جانب سے ایک مراسلہ جاری کیا گیا ہے. یہ ایک اور پوسٹ مارٹم ہے جس میں صوبوں کو یہ کہا گیا ہے کہ آپ ہر ضلع کی سطح کے اوپر 1500 تابوت تیار کر لیں، اتنے پیمانے کے اوپر اموات ہو سکتی ہیں. تو یہ خبر بھی ناظرین ایک جھوٹی خبر تھی. آج اس کا میں آپ کو اس طرح سے پروف کروں گا، پوسٹ مارٹم کروں گا، پہلے بھی کر چکا ہوں. مطلب وہ صاحب جو ریسرچر ہیں وہ کہتے ہیں کہ میں نے پوری ریسرچ کی ہے، بڑی مائنوٹلی اس چیزوں کو دیکھا، ایک جریدے میں یہ خبر شائع ہوئی ہے. اور جو ریسرچ کرنے والے صاحب ہیں ان کو جریدے اور ڈیلی جو روزنامہ ہوتے ہیں، جو اخبار ہوتے ہیں، ان میں فرق نہیں معلوم. اپنی ویڈیو میں انہوں نے بتایا کہ ایک جریدے میں یہ خبر چھپی ہے تو اس پر حکومت چاہے تو اس کو سو کر سکتی ہے. لیکن اگلی ویڈیو میں جا کر بتایا کہ یہ روزنامہ خبریں ملتان میں یہ خبر شائع ہوئی ہے کہ وزارت داخلہ نے اس قسم کا مراسلہ جاری کیا ہے کہ 1500 تابوت جو ہے وہ ہر ضلع کی سطح پر بنایا جائے. پہلے تو ناظرین ایسا کوئی مراسلہ وزارت داخلہ کی جانب سے جاری نہیں کیا گیا، اور ایسی ہنگامی صورتحال پاکستان میں پیدا نہیں ہوئی. 154 پاکستان کے اضلاع ہیں، اور 154 اضلاع میں اگر یہ 1500 تابوت تیار ہوتے ہیں، 2,30,000 کے قریب یہ تابوت ہوں گے. اور ابھی پاکستان میں جو ایسٹیمیٹ تخمینہ لگایا گیا ہے، ہمارے باقی ساتھی بھی بتا چکے ہیں، اور میں نے یہ خبر بریک کی تھی کہ حکومت یہ بتا رہی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کو کہ ورس حالات کے اندر بھی پاکستان میں جو کرونا وائرس کے مریض سامنے آ سکتے ہیں وہ 50,000 ہوں گے، اور ان میں 41,000 ایسے ہوں گے جو صحت یاب ہوں گے جنہیں بڑا مائلڈ قسم کا کرونا وائرس ہوگا، اور 7,000 ایسے ہوں گے جو سویئر ہوں گے، اور 2,500 ایسے ہوں گے جو کریٹیکل ہوں گے. تو اس خبر کی کوئی منطق نہیں ہے، نہ ہی ایسا کوئی نوٹیفیکیشن، کوئی مراسلہ، کوئی لیٹر وزارت داخلہ کی جانب سے جاری کیا گیا ہے کہ ایسے تابوت 1500 ہر ضلع کی سطح پر تیار کیے جائیں. تو اس کی کوئی
जस्टिफिकेशन भी नहीं थी। मतलब आप अगर ये खबर देने वाले हैं, आपने ये खबर देख भी ली है, तो आपकी अकल का तकाजा है कि आप खुद भी अंदाज़ा लगाएं कि क्या ये खबर दुरुस्त हो सकती है। और वो कहते हैं कि एक जरीदे में ये खबर लगी है। नाज़रीन, जरीदा वो होता है जो हफ्त रोज़ा होता है, जो 15 रोज़ा होता है, जो मंथली होता है, जो 3 माह के बाद शाया होता है, जो 6 माह के बाद शाया होता है, या एनुअली शाया होता है, उसको जरीदा कहते हैं। लेकिन ये खबर लगी थी रोज़नामा ख़बरें में, और वो डेली रोज़नामा ख़बरें हैं। जरीदे में और डेली में ये फ़र्क होता है कि अखबार डेली शाया होता है, जरीदा हफ्ता होता है, 15 रोज़ा होता है, महीना होता है, और जैसे मैंने आपको बताया है कि मंथली होता है, और सालाना वगैरह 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 वगैरह, जैसे वो दोस्त भी कहते हैं। तो ये फ़र्क होता है। तो ये उनकी ख़बरों का जो है वो लेवल है। और BBC के हवाले से भी जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ। तो ये सारी बातें हैं कि अगर इन बातों को तस्लीम कर लिया जाए, और दो, अच्छा, इन खबरों का मकसद क्या है जो मैंने ऑब्ज़र्व किया है, मैंने जो छोटी सी रिसर्च की है, जो अपना दिमाग घुमाया है, 2 एंगल के साथ ये चल रहे हैं। एक तो सिविल मिलिट्री इख्तलाफात को ये खबरें देकर इख्तलाफात पैदा करना चाहते हैं वज़ीर आज़म इमरान खान और रियासती इदारों के दरमियान। और यहाँ पर यह भी नाज़रीन मैं आपको कोट कर देता हूँ, वीडियो लंबी हो रही है लेकिन कोई ऐसी बात नहीं, बड़ी इन्फॉर्मेटिव किस्म की ये वीडियो है। जैसे मैंने आपको बताया कि बड़ी लोडेड होगी। मैंने अपने एक प्रोग्राम में अमजद शोएब साहब को क्यों लिया? आपको नाज़रीन मालूम है कि जनरल रिटायर्ड अमजद शोएब साहब पाक फ़ौज में बड़ा अरसा खिदमत सर अंजाम देते रहे, लेकिन इस वक्त भी उनका ताल्लुक पाक फ़ौज के साथ है, ISPR के साथ है। उनके राब्ते हैं इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट के साथ। क्यों हैं? कि उन्हें बाकायदा डिक्लेयर्ड जो है वो दिफाई तजियाकार इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से, ISPR की जानिब से डिक्लेयर किया गया है, और रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर उन्हें वहाँ पर चीज़ें उनके साथ डिस्कस होती हैं, उनके साथ शेयर्स होती हैं कि ये डेवलपमेंट्स हुई हैं, इसमें हकीकत ये है, और इसमें जो गलत चीज़ है वो ये है, तो उन्हें बता दिया जाता है। तो इस किस्म की ख़बरें कि वज़ीर आज़म इमरान खान के फ़ौज के साथ बहुत ज़्यादा इख्तलाफात हो चुके हैं, तो इन ख़बरों का जनाजा निकालने के लिए, एक हकीकत आपके सामने रखने के लिए, इन्हें बेनकाब करने के लिए मैंने अपने प्रोग्राम में अमजद शोएब साहब को लिया, उनका इंटरव्यू लिया, और उन्होंने बड़ा कैटेगोरिकली बता दिया कि इन ख़बरों का हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं है, और इसलिए मैंने बुलाया गया था। और उन्होंने बताया भी कि फ़ौज के इख्तलाफात क्यों होंगे। फ़ौज के इख्तलाफात होने का सवाल पैदा नहीं होता जब नेशनल सिक्योरिटी की, कौमी सलामती की कमेटी जो है उसका बाकायदगी के साथ इजलास बुलाया जा रहा है, और बात सुनी जा रही है जो स्टेक होल्डर्स हैं इन हालात के अंदर, जो हुकूमत के साथ जो रिहेबिलिटेशन का जो प्रोसेस है, जो एमरजेंसी का प्रोसेस है, जो रेस्क्यू करने का प्रोसेस है, हुकूमत के साथ शामिल है, हुकूमत के साथ शाना बशाना खड़े हैं। तो जब उनकी बात सुनी जा रही है, उनका इनपुट लिया जा रहा है, और तमाम स्टेक होल्डर बैठकर फैसले कर रहे हैं, तो इन हालात के अंदर जो इख्तलाफात हैं उनका सवाल पैदा नहीं होता। और उन्होंने खुद कहा था कि ये जो मुबालगा आराइयाँ की जा रही हैं, क्या सराइयाँ की जा रही हैं, झूठी खबरें की जा रही हैं, वो बेनकाब होंगे लोग, और बड़े जल्द, बहुत जल्द बेनकाब होंगे। और नाज़रीन, आप खुद ये देख रहे हैं कि ऐसी खबरें देने वाले बेनकाब हो रहे हैं, अपनी खबरों से बेनकाब हो रहे हैं। जैसे कि अदील वड़ाइश ने बताया कि ये खबरें जो इतने ज़ोर शोर के साथ चलाई गई कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने असम्बलियाँ तोड़ने के लिए समरी जो है वो असम्बलियाँ तहलील करने के लिए समरी सदर मुमलिकत को भिजवा दी। यहाँ पर जैसे कि मैंने एक मिसाल भी दी थी कि ऐसे लोग होते हैं जो कहते हैं कि पाक इंडिया का मैच हो, उसमें थोड़ी सी बताने में मुझे थोड़ी सी गलती हो गई। एक तरफ तो इंडिया की जीत पर वो शर्त लगा लेंगे, दूसरी तरफ भारत की जीत के ऊपर शर्त लगा लेंगे, और फिर जो जीत जाएगा और ढिंडोरा पीटना शुरू कर देंगे, देखें जी मैंने फ़लाँ के ऊपर फ़लाँ की जीत पर शर्त लगाई थी और मैं शर्त जीत गया, मैंने पहले कह दिया था कि फ़लाँ जीत जाएगा। तो दोनों तरफ चलते हैं, दो तरफा वो बातें करते हैं, कोई डिक्लेयर या अल्टीमेट बात उनके पास नहीं होती। तो यही मैं बता रहा था कि जैसे कि वो दो चीज़ों को हिट कर रहे हैं। एक तरफ तो वो ये साबित करना चाहते हैं, इख्तलाफात लाना चाहते हैं ताकि गलत फहमियाँ पैदा हों। जो एक पेज के ऊपर चल रहे हैं, ये एक पेज पर सिविल ब्यूरोक्रेसी, सिविल क़यादत और जो मिलिट्री क़यादत है वो ना चल पाए। और वो चाह रहे हैं कि जिस तरह से जो साबिक हुक्मरान थे, नवाज शरीफ थे या आसिफ अली जरदारी थे, जिस तरह से उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट के साथ अपने सींग फंसा लिए थे और बात जो है वो नो पॉइंट ऑफ रिटर्न पर पहुंच चुकी थी, तो ये इतने अच्छे मरासम मौजूदा जो क़यादत है, जो इमरान खान साहब हैं, उनके एस्टेब्लिशमेंट के साथ चल रहे हैं। इस किस्म की कन्फ्यूजन पैदा की जाए ताकि इमरान खान साहब के सींग भी जो हैं वो उसी तरह से एस्टेब्लिशमेंट के साथ फंस जाएँ, एस्टेब्लिशमेंट के साथ ताल्लुकात उनके उसी तरह से कशीदा हो जाएँ जिस तरह से माजी के हुक्मरानों के होते चले आए हैं। अच्छा, दूसरा वो क्या कर रहे हैं? दूसरा वो ये कर रहे हैं कि अवाम में, मतलब एक तरफ तो ये इख्तलाफात की खबरें और उसका एजेंडा क्या है, मकसद क्या है, वो आपके सामने मैंने रख दिया।
दूसरा, वो अवाम को हुकूमत से बज़न करना चाहते हैं। मतलब इस तरह वर्स्ट सिनेरियो कोरोना वायरस के हवाले से बनाकर अवाम के सामने बताया जाता है कि इमरान खान साहब ने बड़े सुस्ती के साथ फैसले लिए, बड़े काहली के साथ फैसले लिए, बड़े हिचकिचाहट का मुजाहरा किया, और जो फैसले बहुत पहले ले लेने चाहिए थे वो फैसले ना लिए गए और फौज को वो फैसले करने पड़े। तो ये एक बज़न किया जा रहा है एक इलेक्टेड हुकूमत से के हवाले से अवाम को, कि अवाम हुकूमत के जो फैसले किए जा रहे हैं, जिनको हामिद मीर साहब एडमिट कर रहे हैं, जिनको मालिक साहब एडमिट कर रहे हैं, जिनको आमिर मतीन साहब एडमिट कर रहे हैं, तो एक बज़न जो है वो एतमाद की जो फ़िज़ा है उसे ख़राब करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन नाज़रीन, जैसा कि मैंने आपको बताया कि जितनी मर्ज़ी तनकीद कर लें, आप ये ख़ुद इस बात का अंदाज़ा लगा पाएंगे, चाहे अपोजिशन वाले भी हों, जितनी मर्ज़ी वज़ीर आज़म इमरान खान पर तनकीद करें, फ़ैसला गलत हो सकता है, नातजुर्बाकारी वज़ीर आज़म इमरान खान की हो सकती है, लेकिन जिस तरह से वो फैसले ले रहे हैं उसमें ये नज़र आ रहा है कि जो फैसले लिए जा रहे हैं वो अवाम की फलाह बहबूद के लिए ले जा रहे हैं। उसमें ये नज़र आ रहा है, बल्कि एडमिट करेंगे अपोजिशन वाले कि वज़ीर आज़म इमरान खान कोई ऐसा फैसला नहीं करेंगे कि अपनी जेबें उन्होंने भरनी हो, अपना ख़जाना उन्होंने भरना हो, अपना कुछ ज़ाती मफाद लेना हो। जो वो फैसले कर रहे हैं और जो अवाम को वो बता रहे हैं, उसमें चीज़ें छलक कर ये सामने आ रही हैं कि फ़ैसले वो जो भी ले रहे हैं वो अवाम की भलाई के लिए लेना चाहते हैं, उनमें उनका ज़ाती कोई मफाद नहीं है। तो नाज़रीन, जो आज हमने एक जायचा जो मैंने बनाया था आपके सामने मैंने पढ़कर सुनाया है, और मेरे ख्याल से बहुत सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। और अगली वीडियो तक नाज़रीन आपसे इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफ़िज़।